वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। आपको बताएं कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान 24 मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत कर दिए गए। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत, दिफा समेत मुख्तलिफ शोबाजात में ताउन को मजीद वुसअत दी जाएगी। इस हवाले से इस्लामाबाद में तकरीब मुनक्किद हुई जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान, दोनों ममालिक के वज़राए तिजारत और मुतल्लका अफसरान समेत आला हुकाम ने शिरकत की। तकरीब में दोनों ममालिक के दरमियान 21 मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत किए गए। ये दस्तखत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क के सदर ने किए। बाद अज़ां दस्तावेजात का तबादला भी किया गया। इसी हवाले से आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान को पाकिस्तान आमद पर खुशामदीद कहते हुए उम्मीद जाहिर की है कि उनका दौरा पाकिस्तान दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम कर देगा। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान बरादराना ताल्लुकात सदियों पर मुहित हैं और दोनों कौमें यकसा तारीखी, मजहबी और सकाफती इक़्तिदार की हामिल हैं। शहबाज शरीफ ने कहा है कि सदर तैयब रजब एर्दोगान ने पाकिस्तान में सैलाब के दौरान मुतासरीन के दिल खोल कर मदद की और मुश्किल वक्त में पाकिस्तानी अवाम के दिल भी जीते। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान ताल्लुकात नई बुलंदियों को छू रहे हैं, जबकि मसला कश्मीर और गजा के मामले पर पाकिस्तान और तुर्की का मौक़िफ़ यकसा है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि पाकिस्तान इनका दूसरा घर है और उन्हें यहां आकर बेहद खुशी महसूस हुई। उन्होंने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, अल्लामा मोहम्मद इकबाल को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि अल्लामा इकबाल की शायरी ने दुनिया में इनकलाब बर्पा किया। तैयब एर्दोगान ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्किया अजीम कौमें हैं। दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम करने पर इत्तफाक किया गया। तैयब एर्दोगान ने ऐलान किया कि पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान 24 मुआहदे किए गए जिनमें तिजारती, इक्तिसादी, दिफाई और सकाफती शोबों में ताउन को फरोग दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि तुर्क सरमायाकारों को पाकिस्तान में सरमायाकारी की तरगीब दी जा रही है और सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात में मुख्तलिफ तिजारती उमूर पर गुफ्तगू हुई, जहां दोनों ममालिक के दरमियान $5 अरब के तिजारती हुजूम पर तबादले ख्याल किया गया। तुर्क सदर ने पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कुर्बानियों को सराहते हुए कहा कि तुर्की इस जंग में पाकिस्तान के साथ खड़ा है और दहशतगर्दी में शहीद होने वालों के अहले खाना से ताज़ियत पेश करता है। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान का 2 रोज़ा पाकिस्तान। तुर्की के सदर का तैयारा नूर खान एयरबेस पर उतरा, जहां सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर ख़ारजा इसाक डार समेत वफाकी वज़रा और दीगर हुक्काम भी मौजूद थे। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान का एयरपोर्ट पर रेड कारपेट पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया और फिर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। तुर्की के सदर की आमद पर उनके एजाज में 21 तोपों की सलामी भी पेश की गई, जबकि रिवायती लिबास में मलबूस स्कूल के बच्चों ने उनको खुशामदीद कहा। मिलिट्री बैंड ने भी रिवायती अंदाज में उनका इस्तकबाल किया। पाकिस्तान की फिजाई हुदूद में दाखिल होने के बाद पाक फिजाइया के JF-17 तैयारों ने उनका फिजाई इस्तकबाल किया और उनके जहाज को हिसार में लेकर इस्लामाबाद लाया गया। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान वज़ीर आज़म हाउस पहुंच गए हैं और फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल भी किया गया। मेहमान सदर के वज़ीर आज़म हाउस पहुंचने पर शारे दस्तूर पर सुर्ख और सब्ज़ हिलाली परचम भी लहराए गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मोअज़्ज़िज़ मेहमान का इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म हाउस आमद के मौके पर दोनों मुल्कों के कौमी तराने भी बजाए गए। उनके एजाज में सलामी भी दी गई। तुर्क के सदर ने गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया। तुर्की सदर ने वज़ीर आज़म हाउस के अहाते में पौधा भी लगाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मोअज़्ज़िज़ मेहमान से वज़रा का तारुफ करवाया। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से आर्मी चीफ जनरल सैयद रासिम मुनीर से भी मुलाकात की और उन्हें खुशामदीद कहा गया। इसके अलावा तुर्क सदर को F-16 तैयारों की फॉर्मेशन ने फ्लाई पास्ट पेश करके मोअज़्ज़िज़ मेहमान को सलामी भी पेश की। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की इस्लामाबाद में तुर्किया की खातून अव्वल एमना एर्दोगान से मुलाकात हुई। मरियम नवाज ने पाकिस्तान तुर्किया पार्टनरशिप बराए सस्टेनेबिलिटी के तहत सर्कुलर इकॉनमी की तकरीब में शिरकत की। वज़ीर आला पंजाब ने खातून अव्वल तुर्किया के हमरा मुख्तलिफ स्टॉल्स का मुआयना किया। मरियम नवाज ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ऐसा पंजाब बनाएंगे जिसका शुमार दुनिया के साफ सुथरे खित्तों में हो। सुथरा पंजाब पॉलिसी नहीं, ये अज़्म और विजन है। इस प्रोग्राम में रोजगार में इजाफा, मईशत में मुस्तहकम होगी।
مریم نواز نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا عہدے کا حلف اٹھاتے ہی عزم کیا کہ صوبے کا ہر شہر ہر گاؤں بین الاقوامی معیار کے مطابق صاف ستھرا ہونا چاہیے۔ ہم دنیا کے ترقی یافتہ شہروں کی خوبصورتی اور صفائی کو دیکھ کر حیران ہوئے ہیں۔ پنجاب کے عوام بھی اسی معیار کے مستحق ہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر اور اہم حکومتی شخصیات کل گرین پاکستان انیشیٹو کے مختلف پروجیکٹس کا دورہ کریں گے۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت کل آرمی چیف اور وفاقی اور صوبائی حکام دورے کے دوران جی پی آئی کے تحت جاری زرعی منصوبے اور مختلف سہولیات کا جائزہ لیں گے۔ دورے میں جی پی آئی کے سمارٹ ایگری فارم، گرین ایگری مال اور تحقیقی سہولت مراکز کا افتتاح بھی شامل ہے۔ دورے کے دوران شرکاء کو جی پی آئی کی زرعی ترقی سے متعلق اہم کامیابیوں کے بارے میں آگاہ کیا جائے گا۔ جی پی آئی کی جانب سے کارپوریٹ فارمنگ میں استعمال ہونے والی زرعی مشینری اور جدید ٹیکنالوجی کی نمائش ہوگی۔ زرعی شعبے کی ترقی اور جدت سے آگاہی کے لیے حکومتی شخصیات کا ماڈل فارمز کے دورے کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ پیروال اور مظفر گڑھ میں تیار کیے گئے ماڈل فارمز کسانوں کو جدید زرعی تکنیکیوں سے روشناس کرائیں گے۔ آرمی چیف اور وفاقی اور صوبائی حکام کے دورے سے جی پی آئی کے زرعی ترقیاتی منصوبوں کو مزید فروغ ملے گا۔ ملکی معیشت کے استحکام میں زرعی ترقی کا کردار اہم ہے اور اس کے لیے ایس آئی ایف سی اور جی پی آئی کی کاوشیں جاری ہیں۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ لائن آف کنٹرول پر بھارت کی تخریبی کارروائیاں بے نقاب ہو گئی۔ بھارتی فوج اور انٹیلیجنس ایجنسیوں کی جانب سے آزاد جموں و کشمیر اور گلگت بلتستان کے پرامن علاقوں میں بدامنی پھیلانے کی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق بھارت کی طرف سے لائن آف کنٹرول پر نہتے شہریوں پر بلا اشتعال فائرنگ، تخریبی سرگرمیوں کا کوئی نئی بات نہیں، لیکن حالیہ دنوں میں ان کارروائیوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ بھارت ایل او سی پر دھماکہ خیز مواد کی نقل و حمل اور استعمال کے ذریعے تخریب کاری کی کوشش کر رہا ہے۔ 2016 کے بعد سے ایل او سی پر بھارتی آئی ای ڈیز نصب کرنے کے 54 واقعات رپورٹ ہوئے۔ چکوٹھی اور نیرا پیر اور چرکوٹ، رکچری، دیوا، بٹل اور کوٹ کوٹیرا اور دیگر علاقوں میں بھارتی ایل ای ڈیز کے ملنے اور دھمکیوں کے واقعات بھی سامنے آئے، جس کے نتیجے میں متعدد معصوم شہری زخمی ہو چکے ہیں اور متعدد شہری شہید ہوئے۔ پاکستان کی جانب سے بھارتی تخریبی کارروائیوں پر شدید احتجاج کیا گیا۔ پونچھ، باغ، کوٹلی، میرپور اور راولہ کوٹ میں بدامنی پھیلانے اور آئی ای ڈیز کی منتقلی کے معاملے پر بھارت سے سفارتی سطح پر احتجاج ریکارڈ کرایا گیا۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کے حکام کے ساتھ بھی ان تخریبی سرگرمیوں کے شواہد کا تبادلہ کیا ہے۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ میں خصوصی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف انٹر کورٹ اپیلوں پر سماعت کے دوران جسٹس مسرت حلالی کے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ 9 مئی کو حد ہی کر دی، اب آپ کو بنیادی حقوق یاد آ گئے ہیں۔ جسٹس مسرت حلالی نے پوچھا کہ کیا آپ تسلیم کرتے ہیں کہ 9 مئی کا جرم سرزد کیا گیا ہے، جس پر سلمان اکرم راجہ جواب گول کر گئے اور کہا کہ جی میں اس پر عدالت کو بتاتا ہوں۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بینچ کی جانب سے بھارت میں کورٹ مارشل کے خلاف اپیل کا حق دینے کا سوال ہوتا ہے۔ برطانیہ میں کورٹ مارشل فوجی افسر نہیں بلکہ ہائی کورٹ طرز پر تعینات ججز کرتے ہیں۔ کمانڈنگ آفیسر صرف سنجیدہ نوعیت کا کیس ہونے پر مقدمہ آزاد فورم کو ریفر کر سکتا ہے۔ جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ ہم اپنے قانون دیکھنا چاہتے ہیں، برطانیہ کا نہیں، یہ غیر ضروری بحث ہے، آپ وقت ضائع نہ کریں۔ جسٹس مسرت حلالی نے کہا کہ زیر سماعت اپیلوں میں کالعدم شدہ دفعات بحالی کی استدعا کی گئی ہے۔ قانون کے شقوں کا جائزہ لینا ہے تو عالمی قوانین کو بھی دیکھنا ہوگا۔ سلمان صاحب، اگر دفعات کالعدم نہ ہوتی تب دلائل غیر متعلقہ ہو سکتے تھے، اب نہیں ہو سکتے۔ سپریم کورٹ میں 6 ججوں کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ وزارت قانون و انصاف نے صدر مملکت کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب سپریم کورٹ کے ایکٹنگ جج مقرر کر دیے گئے۔ بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس ہاشم کاکڑ سپریم کورٹ کے جج تعینات ہو گئے۔ جسٹس عامر فاروق، جسٹس شفیع صدیقی، جسٹس اشتیاق ابراہیم بھی سپریم کورٹ کے جج مقرر ہو گئے۔ جسٹس صلاح الدین پہمر، جسٹس شکیل احمد بھی سپریم کورٹ کے جج تعینات کر دیے گئے۔ جسٹس سرفراز ڈوگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس مقرر ہو گئے۔ جسٹس اعجاز سواتی بلوچستان ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس ہوں گے۔ جسٹس جنید غفار سندھ ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس مقرر کیے گئے ہیں۔
सुप्रीम कोर्ट में नए जजेस की तकरीब हल बर्दारी का शेड्यूल तब्दील कर दिया गया। नए जजेस की तकरीब हल बर्दारी अब जुम्मे को होगी। 6 मुस्तकिल और 1 आर्जी जज की तकरीब हल बर्दारी आज होना थी, लेकिन रात ताखीर की। जजेस की तकर्रुर का नोटिफिकेशन जारी होने के सबब हल बर्दारी की तकरीब आज नहीं हो सकी। सिंध हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तैनात होने वाले जजेस ताखीर से नोटिफिकेशन जारी करने के सबब नहीं पहुंच सके थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने सूबे में बेघर अफराद के लिए 3 मरला मुफ्त प्लॉट देने का ऐलान कर दिया। पहले मरहले में 22 अज़ला में 33 स्कीमों में 1892 प्लॉट दिए जाएंगे। इसी हवाले से तमाम तर तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर गौहर सईद से। जी गौहर, आगाह कीजिए। हाँ जी जी गौहर, आप हमें सुन सकती हैं। ये बताइएगा कि वज़ीर आला की जानिब से एक अहम स्कीम का ऐलान किया गया है, क्या क्राइटेरिया सेट किया गया है? हाँ जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का बहुत बड़ा ऐलान इनकी जानिब से किया गया है, जिसमें ज़रूरतमंद और नादार लोगों घर अफराद के लिए 3 मरला के मुफ्त प्लाट हैं और पंजाब में बेघर अफराद को मुफ्त प्लाट देने के फैसले पर अमल दरामद का आगाज भी कर दिया गया है। और पहले मरहले में 22 अजला में 33 स्कीमों में 1952 प्लाट दिए जाएंगे और रावलपिंडी डिवीजन के 4 अजला में 5 स्कीमों में 658 3 मरला के प्लाट दिए जाएंगे और फैसलाबाद डिवीजन के 5 अजला की 4 स्कीमों में 288 3 मरला के प्लाट मिलेंगे। इसके अलावा लाहौर रीजन के 3 अजला के 5 स्कीमों में 518 3 मरला प्लाट दिए जाएंगे और मुल्तान में भी और लाहौर रीजन के 3 अजला की 5 स्कीमों में 518 के प्लाट दिए जाएंगे। इसके अलावा भावलपुर रीजन की 3 स्कीमों में 27 3 मरला के प्लाट दिए जाएंगे और मुख्तलिफ मकामात पर हजरो, अटक, जहलुम, झंग, पत्तोकी, उकाड़ा और लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर जो हैं वो भी 3 मरला स्कीम इन प्लाट शामिल है। और वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का बेघर नादिर अफराद को मुफ्त प्लाट देने के लिए फौरी इक़दाम का हुक्म भी दिया गया है और मरियम नवाज शरीफ का इस हवाले से कहना था कि पंजाब के हर शहरी के पास अपना घर मेरा ख्वाब है और उनका कहना था कि नादार और मुस्तहिक लोगों का भी हुकूमती वसाइल पर हक है, जबकि मुफ्त प्लाट किसी भी किस्म का एहसान नहीं होगा बल्कि अपना फर्ज अदा कर रही हैं। जी गौहर सईद अपडेट कर रही थी, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़े और यहाँ आपको बताएं कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत ट्रैफिक मसाइल और रोड हादसात पर अहम इजलास मुनक्किद किया गया। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन, वज़ीर बल्दियात सईद गनी, वज़ीर एक्साइज मुकेश चावला, वज़ीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंचार की शिरकत। इजलास में मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब, सेक्रेटरी इंजरी मुसद्दिक खान और प्रिंसिपल सेक्रेटरी आगा वासिफ, आईजी पुलिस गुलाम नबी मेमन, कमिश्नर कराची हसन नकवी, सेक्रेटरी एक्साइज सलीम राजपूत, सेक्रेटरी कानून अली अहमद बलोच और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट असद जामिन भी शरीक हुए। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने शहर में बढ़ते हुए रोड हादसात पर बातचीत की। वज़ीर आला सिंध ने महकमा एक्साइज, बल्दियात, ट्रैफिक पुलिस और जिला पुलिस को आईजी पुलिस के जरिए हिदायत जारी कर दी है। मुराद अली शाह ने गाड़ियों की फिटनेस और ट्रैफिक मैनेजमेंट के हवाले से अहम फैसले भी किए हैं। और आपको बताएं कि सिंध हुकूमत ने हैवी गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान कर दिया। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने हैवी व्हीकल ट्रैफिक को सबसे बड़ा मसला करार दिया। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शर्जील इनाम मेमन ने हैवी गाड़ियों के हवाले से डेडलाइन दे दी। कहा 30 दिन का वक्त दिया गया है, हैवी गाड़ियों का फिटनेस सर्टिफिकेट बनवा लें। गाड़ियों की फिटनेस से मुताल्लिक इक़दाम कर रहे हैं। मोटरसाइकिल से लेकर हैवी गाड़ियों तक हर किसी को फिटनेस सर्टिफिकेट लाजमी रखना होगा। शर्जील इनाम मेमन ने खबरदार करते हुए कहा कि किसी गाड़ी के पास फिटनेस सर्टिफिकेट नहीं होगा तो वो सड़क पर नहीं चल सकती। बार कोड के साथ वाटर टैंकर की फिटनेस को भी चेक किया जाएगा। जिस वाटर टैंकर के पास बार कोड नहीं होगा उसे रोक लिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इंट्रा पार्टी इंतखाबात केस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जवाब जमा करवाने के लिए 12 मार्च तक की मोहलत दे दी है। मेंबर सिंध निसार दुरानी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। समाअत के दौरान वकील पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साजिद तनोली ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पार्टी चेयरमैन अमरीका में हैं और सेनेटर फारूक एच नाइक अपनी सेनेट की मसरूफियात की वजह से दस्तयाब नहीं है, इसलिए जवाब जमा करवाने के लिए मोहलत दी जाए। मेंबर सिंध असेंबली निसार दुरानी ने निशानदेही की कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 6 जनवरी 2021 को इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाए थे। उनके इंतखाबात 4 साल के लिए होते हैं। 4 साल में इलेक्शन ना करवाने पर शोकाज नोटिस जारी किया जाता है। मेंबर पंजाब ने इस्तफसार किया कि क्या जवाब जमा करवाने के लिए कितना वक्त दरकार है, जिस पर वकील पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मजीद 1 माह की मोहलत की दरख्वास्त दे दी है।
الیکشن کمیشن نے 12 مارچ تک جواب جمع کروانے کا وقت دیتے ہوئے سماعت مزید ملتوی کر دی ہے۔ پاکستانی بیٹر سلمان علی آغا اور کپتان محمد رضوان نے نئی تاریخ رقم کر دی۔ سیف افریقی سیریز کے تیسرے اور اہم میچ میں پاکستان نے ریکارڈ ہدف حاصل کرتے ہوئے جنوبی افریقہ کو 6 وکٹوں سے ہرا کر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ جنوبی افریقہ کا 353 رنز کا ہدف پاکستان نے صرف 4 وکٹوں کے نقصان پر 49ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ چوتھی وکٹ پر سلمان علی آغا محمد رضوان کی تاریخ ساز پارٹنرشپ دونوں کھلاڑیوں نے 260 رنز کی شراکت قائم کی۔ سلمان علی آغا 103 گیندوں پر 134 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے، جبکہ کپتان محمد رضوان 122 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ پاکستان نے پہلی مرتبہ 350 یا اس سے زائد کا ہدف عبور کر لیا۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان سیف افریقی سیریز کا فائنل 14 فروری کو کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ آگے بڑھیں اور یہاں آپ کو بتائیں کہ نیپرا نے کراچی کے صارفین کو ماہانہ ایڈجسٹمنٹ میں بڑے ریلیف سے محروم کر دیا ہے کہ الیکٹرک صارفین کو مزید 5 ارب 44 کروڑ روپے کا فائدہ منتقل نہ ہو سکا۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ نیپرا نے کراچی کے صارفین کی امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ ماہانہ ایڈجسٹمنٹ میں بڑے ریلیف سے محروم کر دیا گیا۔ نومبر کی ایڈجسٹمنٹ میں 5 روپے کمی بنتی تھی، لیکن 1 روپے 23 پیسے فی یونٹ کمی کی گئی کہ الیکٹرک صارفین کو مزید 5 ارب 44 کروڑ روپے کا فائدہ منتقل نہ ہو سکا۔ ممبر ٹیرف نیپرا نے کے الیکٹرک صارفین کو پورا ریلیف نہ دینے کی مخالفت کی۔ انہوں نے کہا کہ کے الیکٹرک کی نومبر کی ایڈجسٹمنٹ میں 4 روپے 98 پیسے فی یونٹ کمی کی درخواست تھی۔ کے الیکٹرک کے لیے نومبر کی اصل ایڈجسٹمنٹ 5 روپے فی یونٹ کمی بنتی ہے۔ ممبر ٹیرف نیپرا نے کہا کہ نومبر کی 5 روپے کی ایڈجسٹمنٹ سے کے الیکٹرک صارفین کے لیے 7 ارب 21 کروڑ 50 لاکھ روپے کا فائدہ بنتا ہے۔ پینڈنگ کاسٹ میں 5 ارب 44 کروڑ روپے کو ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے۔ کے الیکٹرک صارفین کے لیے 5 ارب 44 کروڑ روپے کمی کا فائدہ نہیں روکنا چاہیے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کراچی کے علاقے ناظم آباد میں نادرا کے میگا سینٹر میں پاسپورٹ آفس کا افتتاح کر دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے نادرا میگا سینٹر میں شناختی کارڈز اور پاسپورٹ بنوانے کے لیے آئے شہریوں سے ملاقات کی، پروسیس کے بارے میں پوچھا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے پاسپورٹ بنوانے کے کاؤنٹرز کا معائنہ کیا اور عملے سے ملاقات کی۔ پاسپورٹ آفس 3 شفٹس میں 24 گھنٹے کام کرے گا۔ شہریوں نے بہترین سہولیات کی فراہمی پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے وزیر داخلہ محسن نقوی کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت بائیو میٹرک کرانے کے لیے خواتین کے مسائل سنے اور موقع پر ہی متعلقہ حکام کو حل کے لیے ہدایت دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ آپ کے مسائل حل کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ محسن نقوی کو نادرا سینٹر میں قائم پاسپورٹ آفس کی ورکنگ کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ ڈی جی پاسپورٹ مصطفیٰ جمال قاضی اور اعلیٰ حکام بھی اس موقع پر موجود تھے۔ لاہور ہائی کورٹ نے وزیراعظم شہباز شریف کی جانب سے دائر 10 ارب روپے ہرجانے کے کیس میں دائر اختیار سماعت کے خلاف درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی درخواست کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے درخواست گزار کے وکیل کو 20 فروری کے دلائل کے لیے طلب کر لیا ہے۔ فیصلہ جسٹس چودھری محمد اقبال نے سنایا، جنہوں نے گزشتہ روز درخواست گزار کے وکیل کے دلائل مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ دوران سماعت درخواست گزار کے وکیل نے اعلیٰ عدالتوں کے فیصلے پیش کیا اور موقف اختیار کیا کہ ڈسٹرکٹ جج کو 10 ارب روپے کے ہرجانے کے دعوے کی سماعت کا اختیار نہیں ہے، کیونکہ وہ صرف 5 کروڑ روپے تک کے دعوے کی سماعت کر سکتا ہے۔ وکیل کا مزید کہنا تھا کہ قانون کے مطابق ڈسٹرکٹ کورٹ کے دائر اختیار کی تشریح اعلیٰ عدالتوں نے کی ہے اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہی ڈسٹرکٹ کورٹ کو سماعت کے لیے نوٹیفائی کر سکتے ہیں۔ درخواست میں عدالت سے استدعا کی گئی کہ ڈسٹرکٹ جج کو اس حد تک عزت کیس پر سماعت سے روکا جائے اور دعوے کی سماعت کے لیے ڈسٹرکٹ کورٹ تشکیل دیا جائے۔ عدالت نے تمام نکات سننے کے بعد وکیل کو مزید دلائل کے لیے 20 فروری کو طلب کر لیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے سندھ میں پارٹی قیادت تبدیل کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ بانی پی ٹی آئی نے علی امین گنڈاپور اور جنید اکرم کو ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل بلا لیا، جس کی تصدیق وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ حکام کی جانب سے کی گئی۔ بانی پی ٹی آئی نے سندھ کی پارٹی قیادت کی تبدیلی کی ہدایت جاری کی، جس کے بعد کراچی میں عالمگیر خان کو پارٹی کی اہم ذمہ داری سونپے جانے کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ بانی پی ٹی آئی نے کنول شوذب اور عالیہ حمزہ کو سیاسی کمیٹی میں شامل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف سے نکالے جانے کے بعد شیر افضل مروت نے سوشل میڈیا پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے پارٹی سے بے دخلی کے فیصلے کو قبول نہ کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔
शेर अफजल मरवत के एक्स अकाउंट पर मौजूद एक ट्वीट में कहा गया कि मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन फर्द ने नाइंसाफी की जो मुझे शुरू से ही नापसंद करते थे। मेरा ऐसे लोगों से झगड़ा करने का कोई इरादा नहीं है, लेकिन मैं ऐसे अजियत देने वाले के सामने कभी नहीं झुकूंगा। उन्होंने कहा कि मेरा जुर्म सिर्फ ये है कि मैंने पार्टी के अंदर कभी किसी ग्रुप का साथ नहीं दिया, क्योंकि मैंने हमेशा खान को अपना ग्रुप लीडर माना है। मैंने अपना नुक्ता नजर पेश करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया का जारी बायकॉट खत्म करने का ऐलान कर दिया है। शेर अफजल मरवत ने लिखा कि मैं खान साहब के नजरियात के खिलाफ कभी नहीं जाऊंगा और वो हमेशा मेरे लीडर रहेंगे। मैं उसकी पोजीशन और उसकी हकीकत को समझता हूं और उसके पास मालूमात तक हुदूद रसाई है और इसकी हकीकत ये है कि वो साजिशों के अंदर घिरे हुए हैं। और दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी ने पीटीआई की जानिब से आईएमएफ को खत पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि पार्टी का आईएमएफ को डोजियर मुल्की मईशत को नुकसान पहुंचाने की एक और कोशिश है। कोई जमात आलमी मालियाती इदारे में अपने मुल्क के खिलाफ लॉबिंग नहीं करती। पीटीआई का खत पाकिस्तान की मुआशी खुद मुख्तारी पर बराह रास्त हमला है। हनीफ अब्बासी ने कहा कि पीटीआई कौमी बहरानों से ही अपनी सियासत चमकाती है। कौम को पीटीआई के बारे में बार बार ये दोहराने वाले तर्ज अमल को पहचानना होगा। जब पाकिस्तान तरक्की की राह पर चलता है तो पीटीआई तखरीबी अंसर को हवा देती है। पीएफयूजी की कॉल पर मुल्क भर में पीका कानून के खिलाफ सहाफियों ने भूख हड़ताली कैंप लगाए और एहतजाजी मुजाहरे भी किए। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर मरकजी भूख हड़ताली कैंप से खिताब करते हुए पीएफयूजी के सदर अफजल भट्ट ने कहा है कि तहरीक आज़ादी सहाफत का आगाज किया जा चुका है, जो इसी तरह जारी रखी जाएगी जैसे जनरल जिया के दौर में 3 साल तक मुजाहिमत की गई थी। सीनियर सहाफी नासिर जैदी, सदर नेशनल प्रेस क्लब अजहर जतोई, सदर RIO जे तारिक वर्क और दीगर ने भी कहा कि मीडिया पर कंट्रोल की हर कोशिश के खिलाफ मुजाहिमत की जाएगी। लाहौर प्रेस क्लब में भूख हड़ताली कैंप में इंसानी हुकूक कमीशन, पंजाब असेंबली, प्रेस गैलरी, एसोसिएशन ऑफ फोटो जर्नलिस्ट, वकला और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे भी शरीक हुए। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सेक्रेटरी जनरल अरशद अंसारी ने खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत ने स्टेक होल्डर से मुज़ाकरात न किए